जौहर सलीम की तरफ चलते हैं सर। सबसे पहले तो हमें ये बता दें कि अभी जो हम बात कर रहे थे ये सारी सिचुएशन हमारे सामने है, बट सर अभी जो इंडियन आर्मी चीफ हैं उनके बयानात हैं और वो पाकिस्तान जैसे एक इंटरनेशनल रिकग्नाइज्ड एटॉमिक पावर्ड मुल्क उसको कह रहा है कि इसका जुग्राफिया से मिटा देंगे, हटा देंगे। ये कब तक अपनी आवाम को ये लोग ऐसे बेवकूफ बनाते रहेंगे? डिप्लोमेटिकली आप तो शायद बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं कि इस किस्म की ओछी बातें करने से या इस किस्म के बयान देने से आपका कोई अच्छा इमेज तो इंटरनेशनली भी नहीं जा रहा है और ना ही आपकी आवाम मजीद बेवकूफ बन रही है। क्या कहेंगे आप इंडियन आर्मी चीफ के बयान पर? जी बिल्कुल, ये बयान तो सियासी क्या बल्कि सफारती शर्मंगेजी भी है। और मैं समझता हूँ कि देखिए ये आर्मी चीफ्स का काम भी नहीं होता। किसी भी मुल्क में आपको जो है ना इस किस्म के बयानात नहीं मिलेंगे, खसूसन जो अपने आप को सबसे बड़ी जमहूरियत दुनिया की कहते हैं। तो और दूसरी चीज ये है कि इस वक्त देखें, एक तरफ बिल्कुल आपने जो है इशारा किया था उस तरफ के एक तरफ तो कुछ वहां पे साइन जिस किस्म के हैं कि जिस तरह दोबारा वो मुज़ाकरात की तरफ आना चाहते हैं या कम से कम और कुछ नहीं तो एक पीसफुल कोएग्जिस्टेंस की तरफ आना चाहते हैं। लेकिन वो फिर साथ ही साथ एक इस किस्म के शर्मंगेज इस बयान आ जाते हैं जो सारे माहौल को प्रगंदा कर देते हैं। तो इससे साफ जाहिर होता है एक बौखलाहट है वहां पे कि मौजूदा जो आर्मी चीफ है वो तो सख्त बयान दे रहे हैं, आपने सुन भी लिया, आप जवाब भी दे रहे हैं। साबिक आर्मी चीफ उनके जो है वो कहते हैं कि सुलह सफाई होनी चाहिए। अच्छा, मोहसिन नकवी साहब को कह रहे हैं कि आप आए क्रिकेट खेलें, मेहरबानी करें, हमसे तो हाथ मिलाना नहीं चाहते थे। उनको समझ आ गई है मार्का हक के बाद। लेकिन मैं आपसे, आप चूँकि सफारतकारी पर बहुत ग्रिप रखते हैं, क्या ऐसी ही सफारतकारी होती है कि अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए कि हमें पता है, भारत को पता है कि वो अब पीछे चला गया है, लेकिन वो फिर भी अटैक ऐसे बयान दे के इट इज़ नोन एज सफारतकारी? ये होती क्या सफारतकारी जौहर भाई? जी ये बिल्कुल, ये सिर्फ मिक्स सिग्नल्स नहीं है, ये तो कॉन्ट्रडिक्टरी सिग्नल्स है ना। ये कैसे कि एक बयान जो है वो दूसरे बयान की नफी कर रहा है, तो उससे तो फिर ये सफारतकारी में तो नहीं आता। ये तो आप समझ लें कि स्ट्रेटेजिक डिसेप्शन अगर आप इसको कहें तो उसमें आता है, अगर ये उनका मकसद है। और वो इससे पहले प्रैक्टिस भी करते रहे स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी के नाम पे। देखिए मसला क्या है हिंदुस्तान के साथ, इतने सालों से उनकी कोशिश थी कि इस खित्ते को पे अपना गलबा जो है ना, अपना स्ट्रेटेजिक गलबा कायम करें। अब वो जो है ना उसमें बिल्कुल नाकाम हुए। जो पिछले साल उनका पाकिस्तान इंडिया का जो मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसमें जिस तरह की उनको शिकस्त हुई, उसके बाद तो बिल्कुल ही उनकी जो क्रेडिबिलिटी है हर लिहाज से और नीचे चली गई। फिर बाकी मुल्कों में भी देखें, बांग्लादेश के साथ अगर उनके ताल्लुकात देखें, श्रीलंका के साथ देखें, नेपाल के साथ देखें, इवन मालदीव जैसा छोटा मुल्क है उसके साथ देखें, किसी के साथ भी उनके ताल्लुकात इस वक्त अच्छे नहीं है। इस खित्ते में हर जगह उनको नाकामी का सामना है। लेकिन अभी भट्ट साहब ने जो गुफ्तगू किया ना मोहसिन नकवी के हवाले से, मैं चाहूंगी कि आप उस पर गुफ्तगू करें। ही इज ऑल्सो आवर इंटीरियर मिनिस्टर। फिर जब हमारी उनके साथ सीरीज होती है तो वो हाथ मिलाना तक पसंद नहीं करते। एक जाने वो पाकिस्तान के खिलाफ ऐसे बयान दे रहे हैं, दूसरी जाने वो कह रहे हैं आईजी यू आर वेलकम, आप आए, मैचेस भी देखें। और वो बैक डोर में हमारी ओमान में तकरीबन बैक डोर चैनल्स में 3 मरतबा उनसे गुफ्तगू हो भी चुकी है। वो चाह भी रही हैं हम टेबल टॉक पर बैठ जाएं। ये सब चीजें हमारे सामने हैं जो कि हम अपने मीडिया में बिल्कुल खुलकर बता रहे हैं। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि कब तक ये लोग अपनी आवाम को बेवकूफ बनाते रहेंगे। दे आर मैच्योर्ड इनफ, उनको भी पता है कि ये सब ड्रामा पाकिस्तान के खिलाफ जो नैरेटिव है ये सिर्फ और सिर्फ वोट्स की वजह से है। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। देखिए बेशक ये जो ट्रैक 2 जिसको हम कहते हैं या ट्रैक 1.5 जो है, उसमें फर्क ये होता है कि ट्रैक 2 में जो है ना कोई भी सर्विंग लोग नहीं होते। वो होते हैं जो फॉर्मर लेट्स से कि अहम पोजीशन पे रहे होते हैं, या साथ ही साथ जो है कोई दानिश्वर होते हैं। ट्रैक 1.5 में कुछ जो है सर्विंग लोग भी हो सकते हैं। अच्छा, इन दोनों ट्रैक्स पे उन्होंने बड़े उसमें तो बड़े जो है ना इस किस्म के सिग्नल्स दिए कि जिस तरह के अब वो हाँ इस चीज़ के जो है ना दोनों मुल्कों के दरमियान थोड़ी सी कोई रेप्रोचमान का अमल जो है ना वो आगे बढ़े। लेकिन और साथ ही साथ कुछ बयानात भी जिसका आपने जिक्र भी किया वो भी इस नहज पे दिए। और क्रिकेट डिप्लोमेसी जो है जिसका आपने जिक्र किया उसमें भी, उसके रियल में भी
اس میں بھی کچھ پازیٹیو بیان دیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پھر اس قسم کے خطرناک بیان، اور وہ بھی دیکھیں سرونگ ملٹری چیف کا اگر بیان اس طرح کا آئے گا تو پھر آپ باقی بیانات کو لیں گے کہ سرونگ ملٹری چیف کے بیان کو لیں گے ان کے. تو یہ اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ دیکھیں ان کی سیاست میں ہو کیا رہا ہے اس وقت. ان کی سیاست میں اس وقت مودی جو ہے نا جی بالکل آر ایس ایس تو ہے ہی، لیکن ابھی بات یہ چل رہی ہے پوری دنیا میں بھی آرٹیکلز کتنے انٹرنیشنل جرائد میں آئے ہیں کہ کیا انڈیا ون پارٹی سسٹم کی طرف بڑھ گیا ہے یا آلموسٹ بن گیا ون پارٹی سسٹم. کیونکہ اب دیکھیں انہوں نے اس وقت تو سارے جو اسٹیٹس ہیں 4 کے علاوہ سب میں ان کی حکومتیں آ گئی ہیں، اور جس طرح بھی انہوں نے کی ہیں، چلے ہم اس پہ کامنٹ نہیں کرتے کیونکہ اس پہ تو ہندوستان میں بہت سے کامنٹس ہو رہے ہیں، لیکن اس کے بعد ہوا کیا ہے کہ ہر ادارہ جو ہے نا، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انٹرنیشنل جرائد کہہ رہے ہیں، الیکشن کمیشن ہے بے شک، یا کوئی بھی جو تھوڑے بہت پہلے انڈیپینڈنٹ ہوتے تھے، یا ان کا سپریم کورٹ ہے، وہ سارے اب جو ہے نا بالکل وہ ان کی غلامانہ ذہنیت بن گئی ہے. اور اس طرح ملٹری چیف بھی انڈیا میں کسی زمانے میں ملٹری چیف جو ہوتے تھے ان کے، وہ بالکل اس قسم کے بیانات کبھی سیاسی دیتے نہیں تھے. وہ ایک نیوٹرلٹی شو کرتے ہوتے تھے کہ ہم اس حکومت کا حصہ نہیں ہیں، ہم اسٹیٹ کا حصہ ہیں. لیکن اب دیکھیں کہ وہ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے کوشش کر رہے ہوتے ہیں جو ہے نا یہ ثابت کرنے کی سیکوفینسی کے ذریعے کہ جی ہم تو مودی کے خاص وفادار ہیں. انتہائی قابل احترام. میں کتھا کلامی کی معذرت چاہتا ہوں. اطلاع آ رہی ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب چاہ رہے ہیں کہ دونوں سائڈ سے کول اور نفرت ختم کی جائے. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ سفارتکاری کا تجربہ رکھتے ہیں، کیا مشورہ دیں گے حکومت پاکستان کو، محسن نقوی صاحب کو بھارت جانا چاہیے یا نہیں؟ جوہر صاحب. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ہمیں اس خطے میں امن قائم کرنا ہے تو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان تعلقات بہتر ہونے چاہیے، اور پاکستان اس کا خواہاں بھی رہا ہے. اگر ہندوستان کوئی اس قسم کے میکنزمز کی طرف جانا چاہے گا جس میں کوئی مقصد مذاکرات ہو سکیں، جس میں کوئی جو ہے نا ایسی بات چیت ہو، ایک اچھے ماحول میں ہو سکے، ایک میننگ فل جس کو کہتے ہیں نا پرپز اورینٹیڈ، تو پھر تو ٹھیک ہے بالکل، پھر تو ہماری طرف سے بھی پازیٹیو سگنلز ہیں. انتہائی شکریہ. آپ نے فرمایا کہ جانا چاہیے، ہم متفق ہو گئے آپ کی بات سے، لیکن ساتھ ساتھ جاتے جاتے فضا نے بریک پہ ابھی چلے جانا 2 منٹ بعد. کنڈیشنل کہا ہے بالکل. آپ نے فرمایا کنڈیشنل، اس کو الیبوریٹ کر دیں پھر آپ اپنی بات کرتا ہوں. جس طرح میں نے کہا نا کہ اگر تو وہ ہمیں لگے کہ وہ مقصد مذاکرات چاہتے ہیں، وہ ایک پرپز اورینٹیڈ مذاکرات چاہتے ہیں، اور جو ہے نا مکس سگنلز دینا بند کریں، تو پھر بالکل ہونی چاہیے بات چیت، پھر اس میں کوئی حرج نہیں. میں متفق ہوں. یہ محسن نقوی صاحب کا جو دورہ بات ہو رہی ہے ان کے اوپر، تو یہ غیر اعلانیہ دورہ جو ہوا ہے، کیا خدا نہ خواستہ اگر محسن نقوی صاحب ایران سے واپس آ گئے تو پھر دا مسٹ کلندر امریکہ والا شروع ہونے لگا ہے جناب محترم؟ دیکھیں جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی دونوں سائڈ جو ہے نا، ابھی بھی کوشش دونوں فریقین کی طرف سے ہے کہ دیکھیں سیز فائر بھی چل رہا ہے، ساتھ ساتھ یہ تھوڑے مذاکرات بھی چلیں، بالواسطہ صحیح چل تو رہے ہیں، حالانکہ اس میں کوئی میننگ فل چیز جو ہے اس وقت کوئی پروگریس نہیں ہو رہی. خطرہ ہے اس وقت مس کیلکولیشن کا بہت زیادہ. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں فریقین یہ نہیں چاہیں گے، اور یہ دونوں کی لاسٹ آپشن ہوگی، اور اس طرف ان کو بالکل نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اس میں بہت تباہی ہوگی، بہت ہی زیادہ مشکلات صرف ان دونوں کے لیے نہیں ہوں گی، پورے خلیجی ممالک کے لیے بھی ہوں گی، اور اس خطے کے لیے بھی ہوں گی، پوری دنیا کے لیے ہوں گی. تو اس لیے اس طرف وہ جو راستہ ہے میرے نزدیک صحیح راستہ نہیں ہوگا. لیکن دیکھیں اگر یہ اسٹیلمیٹ اسی طرح جاری رہا تو مس کیلکولیشن کا خطرہ بہت موجود ہے اس وقت.